बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। एक इंतहाई अहम तरीन और एक्सक्लूसिव अपडेट है, वो आप तक पहुंचानी है। ज़ारा के वालिद शब्बीर को जान से मारने की धमकी दी गई है। उनकी जान को खतरा है। अगर वो रास्ते से हट जाते हैं तो फिर केस किस रुख तक पहुंचेगा, ये एक इंतहाई अहम तरीन चीज है। और इसके अलावा कदीर की दूसरी शादी की एक हमारे रिपोर्टर हैं, उनके जराए ने तस्दीक की है इसके बारे में क्या हकीकत है। और इसके अलावा कदीर को दोबारा शामिल तफ्तीश क्यों किया गया है, क्योंकि इससे पहले आपको याद होगा मैंने बताया था, बाकी हमारे यूट्यूबर हजरात ने भी बताया था कि उनको पुलिस ने शामिल तफ्तीश किया और उसके बाद फिर क्लियर करा दिया। और इसी तरह जो चार और लोग थे, यानी एक तो चार मुल्जिमान थे, उनके अलावा जिसमें सबा थी, कासिम था, आजान था और शब्बीर था, ये चार लोग थे जिनको पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया था। गिरफ्तारी नहीं डाली थी, हिरासत में लिया था। उसके बाद फिर इनको भी क्लियर करा दिया गया। लेकिन उसके बाद एक मरतबा फिर कदीर को पुलिस ने शामिल तफ्तीश किया है और कदीर की बहन सबा को भी शामिल तफ्तीश करने का आगे इरादा है, जो पुलिस जरा हमें बता रहे हैं। इसके पीछे क्या मुहर्रिकात है, आज की व्लॉग के अंदर कुछ इंतहाई अहम तरीन अपडेट आपके सामने रखनी है। सबसे पहली और बड़ी खबर यह है कि ज़ारा के वालिद शब्बीर को जान से मारने की धमकी दी गई है। हमारे ज़राए ने इस चीज की तस्दीक की है, न सिर्फ ज़राए ने की है बल्कि शब्बीर ने खुद ज़राए से ये बात करते हुए ये कही है कि उनकी जान को खतरा है। अब इसके पीछे होगा क्या? अगर शब्बीर, क्योंकि जो यानी पस पर्दा बातें हो रही हैं, जो ज़राए बता रहे हैं वो यही है कि अगर शब्बीर, क्योंकि मुद्दई इस केस का शब्बीर है, अगर शब्बीर रास्ते से हट जाता है तो फिर सारा का सारा दारोमदार कदीर के ऊपर आ जाएगा। फिर कदीर के पास इख्तियार होगा कि वो अपनी माँ और बहन को माफ भी कर सकता है, वो उनको माफ ना करना चाहे, वो कुछ भी करना चाहे, फिर सारा किरदार उसके ऊपर आ जाएगा, क्योंकि जो उनका ज़ारा का जो वालिद है, जो मुद्दई है, वो रास्ते से हट जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि कदीर के हवाले से पहले बहुत से शक व शुबात पैदा हो रहे थे और न सिर्फ मैं और आप डिस्कस कर रहे थे, बल्कि खुद शब्बीर ने यह कहा था कि वो खून है सुगरा का और उसके साथ फिर यास्मीन उसकी बहन है, तो वो किसी हद तक बदल भी सकता है, उसके हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता। इवन के जब सबसे पहले कदीर ने बातचीत की थी जियो न्यूज से, तो उस वक्त भी कदीर से जब पूछा गया था कि आप क्या चाहते हैं, आप मुस्तकबिल में क्या करेंगे अपनी बहन और अपनी वालदा के साथ, क्या कुछ कहना चाहेंगे, तो उसने कहा था कि नहीं, इस वक्त मैं कुछ नहीं कह सकता। जाहिर सी बात है, हमारा मुतालबा या फिर कह लीजिए कि अवामुन नास का मुतालबा यही था और होना भी यही चाहिए था कि वो ये कहता कि नहीं, ये मेरी वाइफ के कातिल हैं, मेरे होने वाले बच्चे के कातिल हैं, तो लिहाजा मैं इनको तख्तेदार पर लटकाऊंगा। क्योंकि इस वक्त वो मां नहीं थी बल्कि वो कातला थी। उन्होंने एक्सेप्ट किया था, उन्होंने एडमिट किया था, सब कुछ तफ्तीश में सब कुछ सारी चीजें सामने आ चुकी थी। वो मां से हटकर कातला बन चुकी थी, तो उसको आईन और कानून के मुताबिक, इस्लाम और शरीयत के मुताबिक जो उसकी सजा बनती थी वो उसको देनी चाहिए थी, ये कदीर ने कहना था। लेकिन कदीर ने यह कहा था कि नहीं, अभी इस हवाले से मैं कुछ नहीं कह सकता। तो उसके बाद फिर शब्बीर ने भी इस हवाले से शक कुछ बात पैदा किए थे कि वो खून है उसका, तो वो आगे बदल सकता है। उसके बाद फिर पुलिस ने, आपको याद होगा ये गुज़श्ता व्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था, पुलिस ने इस केस के अंदर 311 इसलिए डाली थी क्योंकि अगर ये मुद्दई रास्ते से हट जाता है, अगर कदीर जाकर अपनी वालदा से मिल जाता है, तो फिर 311 एक सी चीज है जिसमें रियासत के पास ये मुकदमा चला जाता है और जज के पास ये इख्तियार होता है कि अगर मुद्दई माफ भी कर दे तो वो इसको सजा दे सकता है। बहरहाल ये चीजें अपनी जगह पे हैं। कदीर को दोबारा शामिल तफ्तीश किया गया है पुलिस ने। उसकी वजह यह है कि पुलिस ने कहा है कि एक तो इन्होंने जब पहली मरतबा शामिल तफ्तीश इसको किया गया था तो इन्होंने बहुत से झूठ बोले हैं, और झूठ भी ये थे, एक तो इन्होंने पुलिस के सामने इस चीज को एडमिट किया था कि मेरी वाइफ और मेरी वालदा के दरमियान कोई लड़ाई नहीं थी। पुलिस इस चीज को साबित कर चुकी है कि उनकी लड़ाई थी और आपस में उनका झगड़ा चलता रहता था। ये बाकी जो गिरदनवाह के जो लोग हैं, जो उनके अजीजो अकारिब है, जिनको बाकी पुलिस ने तहवील में लिया है, उन्हें इस चीज को माना है। तो इसके अलावा और भी झूठ हैं जो कदीर ने मारे हैं, तो इस चीज को एक्सेप्ट करने के लिए पुलिस ने उसको दोबारा शामिल तफ्तीश किया है। और दूसरी चीज यह है कि पुलिस ने जो जराए बता रहे हैं कि अब अनकरीब सबा को भी, जो कदीर की दूसरी बहन है यानी यास्मीन के साथ, उसको भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। उसकी वजह यह है कि जब ज़ारा के वालिद शब्बीर और उनके मामू और बाकी लोग जब सुगरा के घर पर गए थे, तो सबा ने इनके लिए खाना बनाया था और सबा ने यह कहा था
کہ مجھے یاسمین نے بلوایا ہے, میں تو ابھی سعودی عرب سے عمرہ کر کے واپس آئی ہوں, تو لہٰذا مجھے کسی چیز کا علم نہیں تھا, مجھے انہوں نے بلایا ہے کہ آپ میرے گھر پہ آ جاؤ اور کھانا کھونا بنا لو, تو میں اسی وجہ سے ان کے گھر پہ آئی ہوں اور میں کھانا کھونا میں نے بنایا ہے. لیکن پولیس یہ کہتی ہے کہ شک و شبہات اس سائٹ پر بھی جا رہے ہیں کہ سبا بھی ان کیس کے اندر ملوث ہے, اس کو جان بوجھ کر ایک سائٹ پر رکھا گیا ہے, لیکن ان کو تمام تر معاملے کا علم تھا. تو اسی وجہ سے یہ ضرورت ہے کہ سبا کو دوبارہ شامل تفتیش کیا جائے گا. قدیر شامل تفتیش ہو چکا ہے, سبا کو دوبارہ شامل تفتیش کیا جائے گا. اب آ جاتے ہیں قدیر کی دوسری شادی کے حوالے سے. ہمارے ایک رپورٹر ہیں جن کا سیالکوٹ سے تعلق ہے, اور انہوں نے بڑی اچھی اور مستند خبریں ابھی تک, جب سے یہ کیس چلا ہے اب تک انہوں نے ساری مستند خبریں دی ہیں, ان کی ساری خبریں سچی ثابت ہوئی ہیں. اب ان کا یہ دعویٰ ہے کہ قدیر نے بیسیکلی سعودی عرب میں دوسری شادی کر رکھی ہے, اور وہ یہ چاہتا تھا کہ زارا میرے سے الگ ہو جائے, اور ان کو اپنی والدہ, اپنی بہن اور ان تمام کے کرداروں کا علم تھا, کیونکہ اس سے پہلے جو قدیر کی پہلی بہن تھی جس کا نام دل آویز تھا, اس کو سغرا نے سلو پوائزن دے کر مار دیا تھا. تو ان کو سارے معاملات کا علم تھا, انہوں نے دوسری شادی کر رکھی تھی, یہ ان رپورٹر کا دعویٰ ہے. تو انہوں نے جان بوجھ کر گھر پہ بھیجا اور پاکستان میں بھیجا, اور پاکستان میں بھیجنے کے بعد پھر سغرا کے گھر پہ بھیجنے کے لیے زارا پر زور دیا, جس کی وجہ سے زارا کے والد نے کہا, اور پھر اس کے بعد زارا اپنے سسرال کے گھر چلی گئی, اور اس کے بعد پھر یہ واقعہ رونما ہوا. یعنی یہ اب شک پیدا کیا جا سکتا ہے کہ قدیر اس میں ملوث ہو سکتا ہے. اب اگلا سوال انتہائی اہم ہے, وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر بھی ہمارے جو رپورٹر ہیں وہاں کے وہ تصدیق کر رہے ہیں کہ اب ہو سکتا ہے خدا نہ کرے زارا کے والد کو, کیونکہ ان کو جان کی دھمکیاں بھی دی گئی ہیں, اور ان کو راستے سے ہٹایا جا سکتا ہے. وہ خطرہ اسی وجہ سے ہے کیونکہ اس وقت اس کیس کا مدعی شبیر ہے. اگر شبیر راستے سے ہٹ جاتا ہے, اور یہ بھرپور کوشش کی جا رہی ہے کسی طریقے سے شبیر کو راستے سے ہٹایا جائے, اور اس کے بعد پھر معاملات سارے قدیر کے سر کے اوپر آ جائیں, تو پھر معاملہ معافی تلافی کی طرف چلا جائے گا. انہیں زارا بھی گئی, اور اس کے بعد پھر اس کے جو ولی وارث ہیں ان کو بھی راستے سے ہٹایا جائے. تو یہ اللہ نہ کرے آنے والے کچھ دنوں میں اس قسم کی سوچ جو ہے وہ پیدا کی جا رہی ہے. اگر سوچ ہوتی ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر خبریں بھی نکل کر سامنے آتی ہیں. تو اس حوالے سے بھی پولیس کو اور باقی قانون نافذ کرنے والے اداروں کو خاصی توجہ دینی چاہیے. بہرحال قدیر کو دوبارہ شامل تفتیش کیا گیا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں, کیونکہ جب تک اس کا چلان مکمل نہیں ہوتا, چلان مکمل ہونے کے بعد اس کے بعد جب ٹرائل چلے گا تو اس کے بعد کچھ چیزیں نکل کر سامنے آئیں گی. لیکن ایک چیز اور میں ایٹ دا اینڈ آپ کو بتا دوں, جب کل جائے وقوع کو ڈی سیل کیا گیا تھا تو اس جگہ کے اوپر یعنی جو 21 تولے سونا, 11,000 ریال اور تقریباً کی 4 لاکھ پاکستانی روپے, یہ سارے زارا کے پاس موجود تھے. ان میں سے کوئی ایک چیز بھی وہاں پہ موجود نہیں تھی. ظاہر سی بات ہے یہ ملزمان کے پاس ہی ہوگی, لیکن دوران تفتیش ملزمان نے ایسی کسی قسم کی کسی چیز کا انکشاف نہیں کیا. لیکن اس کے اوپر مزید اگلے ولاگ میں ڈیٹیل کے ساتھ میں ساری تفصیل رکھوں گا کہ اب ان کا کیا بنے گا اور یہ کیسے ہو سکتا ہے. بہرحال اس کیس کے حوالے سے مزید جو اپڈیٹ, جو چیزیں میرے تک پہنچتی ہیں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.